Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Dear ladies and gentlemen, today I am going to discuss about Article 47, Constitution of Pakistan 1973. What does Article 47 says about removal or impeachment of President? यानी सदर की बरतरफी और मवाखज़ा कैसे किया जा सकता है, यानी सदर को अपनी जिम्मेदारी से कैसे हटाया जा सकता है और किन वजूहात के बिना पे हटाया जा सकता है। रिस्पेक्टेड फ्रेंड्स, आर्टिकल 47 का पैरा नंबर 1 कहता है कि दस्तूर में शामिल यानी आईन में शामिल किसी भी अमर के बावजूद सदर को इस आर्टिकल की रूह से दिमागी, जिस्मानी, नफ्सियाती नाअहलियत की बुनियाद पर उसको उसके ओहदे से बरतरफ किया जा सकता है, हटाया जा सकता है, मगर उसके कुछ आईनी तकाज़े हैं। नाज़रीन, ये बातें अवाम को मालूम होना चाहिए, चूँकि तरक्की याफ्ता कौमों की यही निशानी होती है कि उनको अपना फ़र्ज़ भी मालूम होता है और उनको उनकी ज़िम्मेदारी, उनको उनके हुकूक़ का भी इल्म रहता है। लिहाजा वीडियो को आखिर तक देखिए, तवज्जो के साथ देखिए, आपको बहुत फ़ायदा होगा, इसलिए कि वही कौमें तरक्की किया करती हैं जिनको जिनका हक़ मालूम हो और कानूनी और आईनी खुसूसन अगर हुकूक़ मालूम हो तो वो कौमों को कोई धोखा नहीं दे सकता, उनको उनके हुकूक़ से कोई महरूम नहीं कर सकता। आर्टिकल 47 का पैरा नंबर 1 कहता है कि दस्तूर में शामिल किसी अमर के बावजूद सदर को इस आर्टिकल की रूह से जिस्मानी या दिमागी नाअहलियत की बुनियाद पर उसके ओहदे से उसको बरतरफ किया जा सकता है, या दस्तूर के खिलाफ या दस्तूर, आईन, कॉन्स्टिट्यूशन की खिलाफ वर्जी या फाश गलती, जानबूझकर गलती के किसी इल्ज़ाम में सदर को मवाखज़ा किया जा सकता है, इम्पीच किया जा सकता है, हटाया जा सकता है, या कोई संगीन आईनी खिलाफ वर्जी अगर सदर ने की हो, इस सूरत में भी उसको बरतरफ करवाया या किया जा सकता है, उसका मवाखज़ा किया जा सकता है एक आईनी और कानूनी प्रोसेस के ज़रिए। क्योंकि हमें और आपको सबको मालूम होना चाहिए कि आपके वोट की क्या अहमियत है और आपके वोट की क्या कदर है, इससे कितने लोगों को फ़ायदा पहुंच सकता है। आर्टिकल 47 1973 पैरा 1 says, notwithstanding anything contained in the Constitution, the President may, in accordance with the provisions of this article, be removed from office, physical ground, mental incapacity, psycho, or impeached on a charge of violating the Constitution of or gross misconduct। अब आते हैं आर्टिकल 47 का पैरा नंबर 2 क्या कहता है। पैरा नंबर 2 के तहत किसी भी ऐवान, यानी ऐवान का मतलब असेंबली की कुल रुकनियत के कम अज कम निस्फ इरकान यानी 50% जो कौमी असेंबली के मेंबर्स होते हैं वो कौमी असेंबली के स्पीकर या सेनेट के चेयरमैन को सदर की बरतरफी या जैसी भी सूरत हो उसका मुवाखज़ा करने के लिए, यानी वो करारदाद की तहरीक चला करके अपने इरादे की तहरीरी नोटिस दे सकेंगे और मज़कूरा नोटिस में उसकी नाअहलियत यानी सदर की नाअहलियत के कवाइफ या उसके खिलाफ इल्ज़ाम की वजाहत होगी कि किन वजूहात के बिना पे सदर को बरतरफ किया जाए, वो हम आपको पैरा 1 पे बता चुके हैं। अब इसी की इंग्लिश है कि नॉट लेस देन 1/2 ऑफ द टोटल membership of either house may give to the
Speaker of the National Assembly, or as the case may be, the Chairman Senate written notice of its intention to move a resolution قرارداد for the removal of برطرفی, or as the case may be, to impeach مواخذہ, the President, Sadr, and such notice shall set out the particulars of his incapacity or of the charge against President. Article 47 آئین پاکستان 73 کا آرٹیکل نمبر 47 کا پیرا نمبر 3 کا شق نمبر 2 کے تحت قومی اسمبلی کے ارکان کی جانب سے کوئی نوٹس چیئرمین سینٹ کو موصول ہو تو اسے چاہیے کہ وہ اسے فوراً اسپیکر کو بھیج دے. یہ ضروری آئینی اور قانونی تقاضے ہیں. آرٹیکل نمبر 47 کا شق نمبر 2 اور شق نمبر 3 کے مطابق قومی اسمبلی یعنی نیشنل اسمبلی کا اسپیکر سینٹ کے چیئرمین کی طرف سے وصول کردہ نوٹس کی ایک نقل 3 ورکنگ ڈے میں یعنی within 3 days 3 ورکنگ ڈے میں یعنی 3 ورکنگ ڈے کے اندر ملک کے صدر کو بھیجنے کا پابند ہے. یعنی جس کے خلاف امپیچمنٹ کیا جا رہا ہے اس کو باخبر کرنا بھی آئینی قانونی طور پر ضروری ہے. مزید آرٹیکل نمبر 47 کا 5 یہ کہتا ہے کہ قومی اسمبلی کا اسپیکر حتمی کارروائی کے لیے نوٹس کی وصولیابی کے بعد کم از کم 7 دن کے بعد اور 14 دن سے پہلے یعنی 14 دن ختم ہونے سے پہلے دونوں ایوانوں کا مشترکہ اجلاس طلب کر کے تفتیش کے لیے پیش کرے گا. دونوں ایوان کا مطلب سینٹ اور قومی اسمبلی. آرٹیکل نمبر 47 کا 6 مزید یہ کہتا ہے کہ دونوں ایوانوں کا مشترکہ اجلاس از خود اس وجہ سے تفتیش کر سکتا ہے یا تفتیش کرایا جا سکتا ہے جس کی بنیاد پر یہ نوٹس دے کر اجلاس طلب کیا گیا ہے کہ صدر کو کیوں نکالا جا رہا ہے. آرٹیکل نمبر 47 کا 7 یہ کہتا ہے کہ صدر مملکت کو یہ حق حاصل ہے کہ وہ مشترکہ اجلاس کی تفتیش کے دوران خود پیش ہو کر والنٹیئرلی ان پرسن خود پیش ہو کر یا کسی وکیل کی نمائندگی کے ذریعے یعنی کسی وکیل کو بھی لے کر آئے یا وکیل کو بھیج دے اپنی نمائندگی کروائے اپنی طرف سے اپنی پیروی کروائے. صدر ایسا عمل مشترکہ اجلاس کی نشست شروع ہونے سے پہلے بھی کر سکتا ہے. یہ اس کو آئین نے حق دیا ہے. آرٹیکل نمبر 47 کا 8 اور یہ ہے آخری یہ کہتا ہے کہ اگر تفتیش کے نتیجے میں اور تفتیش کے بعد غور و فکر کرنے کے بعد اگر کوئی بھی ہو تو مشترکہ ایوان یعنی سینٹ اور قومی اسمبلی مجلس شورا یعنی پارلیمنٹ یا دونوں ایوانوں کے کم از کم 2/3 یعنی 2/3 اکثریت میجورٹی دونوں کے ذریعے ووٹوں کے ذریعے 2/3 اکثریتی ووٹوں کے ذریعے اس مضمون کو قرارداد منظور کرے اور یہ اطلاع کرے کہ صدر اپنے عہدے کے لیے موضوع نہیں ہے، فٹ نہیں ہے، اس قابل نہیں ہے کہ صدارتی کرسی پر مزید رہ سکے، فٹ نہیں ہے اس عہدے کے لیے کیونکہ صدر نے اپنے اختیار کی آئینی طور پر خلاف ورزی کی ہے، میڈیکلی انفٹ ہے یا انٹینشنلی یا غیر انٹینشنلی جان بوجھ کر نیتاً یا انجانے میں اس سے غلطی ہوئی ہے جس سے ملک کو، آئین کو، عوام کو، سینٹ کو، جمہوریت کو نقصان پہنچا ہو تو اس کا امپیچمنٹ
किया जा सकता है और इसलिए इस करारदाद की फाइनल मंजूरी के बाद सदर को अपना सदारती ओहदा फौरन छोड़ देना पड़ेगा। नाजरीन हम ऐसी बातें ये आइन की बातें अवाम को मालूम होना चाहिए, चूंकि आप वोटर हैं। एक वोटर का सिर्फ यही फर्ज नहीं है कि वो खाली 5 साल के बाद जाकर वोट दे दे, और जिसको वोट दिया है वो क्या करता फिर रहा है, उसकी क्या जिम्मेदारी है, उसको किस जिम्मेदारी के साथ सेनेट या किस जिम्मेदारी के साथ नेशनल असेंबली में या सूबाई असेंबली में या बल्दियाती असेंबली में भेजा गया है, ये आपको मालूम होना चाहिए। आर्टिकल 47 पैरा 4 further says the speaker shall within 3 days of the receipt of a notice under clause number 2 or clause number 3 cause a copy of the notice to be transmitted to the President. Article 47 removal, impeachment of President. Article 47 para number 5 says the Speaker shall summon the two houses, Senate and National Assembly, to meet in a joint sitting and earlier than 7 days and not later than 14 days after the receipt of the notice by Senate. Article number 47 para 6 further says the joint sitting may investigate or cause to the investigated the ground or the charge upon which the notice is founded. Article 47 para 7 further says the President shall have the right to appear and be represented during the investigation if any and before the joint session or joint sitting. Article 47 para number 8 and last para, this says if after consideration of the result of the investigation, if any or resolution qaraardad are passed at the joint sitting by the votes of the not less than 2/3 majority of the total members, 2/3 majority, meaning of the total membership of the parliament, declaring that the President is unfit to hold this office, presidential office, due to incapacity or some psycho problem or some physical problem. If he is guilty of violating the Constitution or of gross misconduct, the President shall cease to hold office immediately on the passing of the resolution. Respected friend, if you are new to this channel, please subscribe. Then you can see more beneficial video, because I think knowledge is a powerful tool for successful people. Take care. Assalamu alaikum wa rahmatullah.